बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, आज मैं आपके लिए एक सच्ची और खौफनाक कहानी लेकर आई हूँ। लेकिन इससे पहले कि मैं कहानी शुरू करूँ, जो लोग हमारे चैनल पर नए हैं उनसे गुजारिश है कि वो हमारे चैनल कहानी महल को सब्सक्राइब कर लें, ताकि आपको हमारी इस तरह की दिलचस्प कहानियां बर वक्त मिलती रहें। उस वक्त रात या 10:30 का वक्त हो रहा होगा। लाइट हस्बे मामूल नहीं थी। मेरे दोनों बेटे 7 साल अहमद और 5 साल असजद सो रहे थे, जबकि दोनों बड़ी बच्चियां दादी के साथ बराबर वाले कमरे में सो रही थी। चूंकि बच्चे सुबह स्कूल की वजह से जल्दी सो जाते थे और मैं अपने शौहर रजा के इंतजार में जागती रहती थी। मैं बेड पर लेटी टॉर्च की रोशनी में सच्ची कहानियां पढ़ रही थी। ये मेरा अब भी मामूल है कि मैं दोपहर में सोने लेटूं या रात में। मेरे लिए मुताला बहुत जरूरी है, वरना मेरे खाना ही हजम नहीं होता। हाँ, तो मैं जिक्र कर रही थी कि मेरे दोनों बेटे सो रहे थे कि एकदम अहमद हड़बड़ा कर उठा और रोता हुआ उठ बैठा। वो न जाने किसको देख रहा था। होश में तो बिल्कुल भी नहीं था। मैं जल्दी से उठकर बैठी और उसके पास गई। अहमद, क्या हुआ बेटा? सो जाओ, मैंने हाथ पकड़कर उसे बिठाते हुए कहा, जो न जाने कहाँ जाने की कोशिश कर रहा था। वो बहुत घबराया हुआ और डरा और सहमा सा हो रहा था। मेरे काबू में ही नहीं आ रहा था। अचानक रोते रोते बोला, मामा मामा, ये इतना लंबा कैसे हो गया? मेरे तो होश उड़ गए। न जाने उसे क्या नजर आ रहा था। बहरहाल मैंने उस पर आयतल कुर्सी पढ़कर दम किया और लिटा दिया। वो फौरन ही गहरी नींद में चला गया, जैसे उठा ही ना था। लेकिन मेरी नींद उड़ गई थी, क्योंकि ये आज पहली बार नहीं हुआ था, बल्कि जब से मैं ऊपर शिफ्ट हुई थी अहमद कभी कभार डर के उठ जाया करता था। मैंने हमेशा उस पर दम करके उसे सुला दिया था, लेकिन अब तो वो मुस्तकिल एक हफ्ते से बराबर 10 से 11 के दरमियान उठा करता और फिर मेरे दम करने पर चुपचाप सो जाया करता था, जैसे कि आज हुआ था। मैं बुरी तरह घबरा गई थी। रजा भी अब तक नहीं लौटे। मैंने फौरन रजा को फोन मिलाया। रजा ने भी उसी वक्त रिसीव किया। रजा की आवाज़ सुनते ही मैं रोने लगी और उन्हें सारी सूरत हाल से आगाह किया। वो भी परेशान हो गए थे, वरना इससे पहले मैंने अहमद के डर के बारे में जब भी बताया वो टाल जाते और मुझे भी ये कहते कि तसल्ली रखो, कोई ऐसी बात नहीं है। बच्चे अक्सर ख्वाब में डर जाया करते हैं, तुम आयतल कुर्सी पढ़कर दम कर दिया करो। वो फिर से पुरसुकून होकर सो गया। लेकिन कब तक? मैंने रजा से कहा, प्लीज आप इस बात को मामूल न समझें, बल्कि अहमद के लिए कोई डर से बचाव का तावीज़ वगैरह लेकर आए। यह कतन भी मामूली बात नहीं है। या अहमद को किसी अच्छे बाबा को दिखाएं। मुझे कुछ ठीक नहीं लग रहा। ये काम आपको आज और अभी करना है। अच्छा बाबा, ठीक है, तुम परेशान मत हो, अभी आता हूँ। ये कहकर रजा ने फोन बंद कर दिया। मैं अहमद को देखने लगी। वो बहुत पुरसुकून नींद सो रहा था। मैंने सुकून का सांस लिया। मुझे याद है जब हम सुरजानी टाउन वाले घर में शिफ्ट हुए थे तो मामू सुसर ने बताया था कि उस घर में जिन्नात की पूरी फैमिली रहती है, लेकिन मुझे उनकी बात पर बिल्कुल यकीन नहीं आया था। मैं समझी कि शायद उन्होंने मुझे डराने के लिए ही ऐसा कहा है। लेकिन अब जबकि ये सब हो रहा था तो कुछ कुछ शुबा हो रहा था। मैं इन्हीं सोचों में गुम थी कि मैं क्या करूं। रजा की कॉल आ गई। वो बोले, नासिया, मैंने अभी 1-2 लोगों से मालूम किया है। एक दोस्त ने मुझे हाफिज साहब के बारे में बताया है, जो थोड़ा बहुत इल्म जानते हैं और फी सबीलिल्लाह वगैरह काम करते हैं। मैं अभी उन्हीं के घर जा रहा हूँ, उनको लेता हुआ आता हूँ। ठीक है, तुम परेशान मत हो, इंशाअल्लाह सब ठीक हो जाएगा। रजा ने मुझे तफसील बताते हुए तसल्ली दी तो मुझे कुछ सुकून मिला कि अब अहमद बिल्कुल ठीक हो जाएगा। मैं प्यार से उसके बालों में हाथ फेरने लगी। तकरीबन 10-15 मिनट के बाद गेट बजा। मैं जीने तक आई, लाइट पे आ चुकी थी। गेट मामू ने खोल दिया, जो नीचे नानी के साथ रहते थे। रजा घर में दाखिल हो रहे थे और उनके साथ कोई था। मैं जल्दी से बच्चों को कमरे में लेकर चली गई। रजा हाफिज साहब को लेकर बेडरूम में चले गए, जहां अहमद सो रहा था। कुछ देर बाद हाफिज साहब की तिलावत की आवाज़ आने लगी। वो धीमी आवाज़ में तिलावत कर रहे थे। मैं दरवाजे की ओट में खड़ी झांक रही थी कि क्या होता है। हाफिज साहब ने कहा था कि अगर जिन्नात का कुछ असर होगा तो बच्चा उठ बैठेगा, वरना नहीं।
اور قاری صاحب کی تلاوت کرنے سے احمد اٹھ بیٹھا تھا۔ حافظ صاحب مسکرانے لگے۔ انہوں نے شفقت سے احمد کے سر پر ہاتھ پھیرا اور اسے دوبارہ سلا دیا۔ وہ پھر سے پرسکون ہو کر سو گیا، جبکہ حافظ صاحب رضا کو لے کر باہر چلے گئے۔ میں بیڈ روم میں گئی۔ احمد سو رہا تھا۔ میں بے چینی سے رضا کے پاس واپس آنے کا انتظار کر رہی تھی۔ رضا جب واپس آئے تو مجھے زیادہ فکر مند نہیں لگے۔ میں نے پوچھا کہ کیا معاملہ ہے، تو دھیرے دھیرے بتانے لگے۔ ہمارے بیڈ روم میں ایک جنات کی فیملی رہتی ہے، ان کا ایک چھوٹا بچہ بھی ہے۔ یہ فیملی مسلمان ہے اور اچھی ہے۔ تم جانتی ہو ہمیں انہوں نے کبھی پریشان بھی نہیں کیا اور نہ ہی کبھی ڈرایا دھمکایا۔ پھر تائیدی نظروں سے میری طرف دیکھنے لگے۔ میں نے اندازاً سر ہلا دیا تو وہ پھر بتانے لگے۔ دراصل وہ بچہ تھوڑا سا شرارتی ہے اور کھیل کود کا شوقین ہے۔ وہ ہمارے احمد کو دوست بنانا چاہتا ہے، اسی لیے جب احمد رات کو سوتا ہے تو وہ کھیلنے کے موڈ میں احمد کے پاس آتا ہے اور اسے جگا دیتا ہے جب احمد ڈر جاتا ہے۔ لیکن اچھی بات یہ ہے کہ صبح اٹھ کر احمد سب کچھ بھول جاتا ہے اور اسے رات کا کچھ بھی یاد نہیں رہتا۔ ایسا ہی ہے نا؟ رضا پوچھنے لگی تو میں نے بتایا کہ میں جب احمد سے صبح پوچھتی ہوں کہ رات کو ڈر کیوں گئے تھے تو وہ صاف انکار کر دیتا ہے کہ نہیں ماما، میں تو رات میں نہیں اٹھا۔ تو میں خاموش ہو جاتی ہوں۔ لیکن میں بہت پریشان ہوں، کہیں یہ بچہ ہمارے احمد کو کوئی نقصان نہ پہنچا دے۔ میں نے بولتے ہوئے کہا، ارے نہیں، ایسا کچھ نہیں ہوگا، وہ صرف کھیلنے کی غرض سے آتا ہے۔ بہرحال یہ حافظ صاحب نے احمد کے پینے اور نہانے کے تعویذ دیے ہیں۔ یہ تعویذ پینے کے ہیں اور یہ پینے کے پانی میں ملا دو، اور یہ تعویذ نہانے کے ہیں۔ احمد کو ایک تعویذ روز پانی میں ڈال کر نہلانا ہوگا، اور ہاں، یہ ایک تعویذ احمد کے گلے میں موم جامع کر کے ڈال دینا۔ تم ذمہ داری سے صبح یہ سارے کام کر لینا اور پریشان مت ہونا۔ جب ہم انہیں کوئی تکلیف نہیں پہنچائیں گے تو وہ بھی ہمیں کوئی تکلیف نہیں پہنچائیں گے۔ بس یہ سمجھ لو کہ اللہ کی بہت سی مخلوقات میں سے وہ بھی ہیں۔ اب سکون سے سو جاؤ، اوکے؟ رضا نے لمبی تقریر کے بعد کہا تو میں سونے کے لیے لیٹ گئی، لیکن ذہن مختلف خیالات کی اماجگاہ بنا رہا۔ پھر صبح اٹھ کر میں نے پینے کے پانی میں تعویذ ڈالا۔ بچے جب اسکول سے آئے تو میں نے احمد کو تعویذ کے پانی سے نہلایا اور اس کے گلے میں تعویذ بھی ڈال دیا۔ سارا دن گزر گیا، پھر سے رات ہو گئی۔ سب بچے سو گئے اور میں رضا اور احمد کے لیے جاگتی رہی۔ 10 بجے کے بعد ہم چونک کے تقریباً 11 بجے احمد اٹھ بیٹھا اور روتا ہوا کمرے سے باہر جانے لگا۔ وہ نہ جانے کیا ہڑبڑا رہا تھا۔ رضا اور میں تیار تھے۔ میں نے جلدی سے احمد پر آیت الکرسی پڑھ کر پھونکی، اس کو پکڑ کر لٹا دیا تو وہ پرسکون ہو کر سو گیا، جیسے اٹھا ہی نہ تھا۔ میں پریشان نظروں سے رضا کو دیکھنے لگی۔ رضا نے ہاتھ کے اشارے سے مجھے تسلی دی اور سونے کے لیے لیٹ گئے، اور مجھے بھی سونے کی تاکید کی۔ میں بہت دیر تک جاگتی رہی۔ ایک عجیب سا احساس تھا کہ ہمارے کمرے میں ہمارے علاوہ بھی کوئی فیملی رہتی ہے، وہ بھی جنات کی فیملی، اور ایک جن زیادہ میرے بیٹے سے دوستی کرنا چاہتا ہے، اس کے ساتھ کھیلنا چاہتا ہے۔ یہ سب رونگٹے کھڑے کر دینے کے لیے کافی تھا، لیکن میں اپنے خدا کی ذات سے مطمئن تھی کہ وہ کبھی میرے ساتھ غلط نہیں ہونے دے گا۔ میں ہر نماز کے بعد بچوں پر دم کرتی تھی، شاید اسی لیے ہم سب محفوظ تھے۔ انہی سوچوں میں نہ جانے کب میری آنکھ لگ گئی۔ خواب میں دیکھا کہ احمد ایک ویران سی جگہ پر ہے، 2 میاں بیوی اور ایک چھوٹا بچہ میرے سامنے آتے ہیں۔ بچہ تقریباً 1.5 سال کا ہے، ان تینوں کا قد بھی چھوٹا ہے۔ بچہ اچانک اچھل کر باپ کے کاندھے پر بیٹھ جاتا ہے۔ میں حیران ہوتی ہوں تو اب بچے کی ماں بڑے پیار کے ساتھ اپنے بیٹے کو دیکھتے ہوئے بتاتی ہے کہ یہ ہمارا بیٹا ہے اور یہ بہت شرارتی ہے، ہر وقت کھیلنا چاہتا ہے، لیکن ہم آپ کو کبھی نقصان نہیں پہنچائیں گے۔ میری ایک دم آنکھ کھل گئی، گو کہ خواب ڈرانا نہیں تھا لیکن میں دہل کر رہ گئی۔ میں نے چاروں جانب نظر گھما کر دیکھا، سب بے خبر سو رہے تھے۔ میں نے بچوں کے ماتھوں پر پیار کیا تو بے حد سکون ملا۔ اللہ پاک نے مامتا بھی کیا چیز بنائی ہے۔ تکلیف بچے کو ہوتی ہے اور نیند ماں کی اڑ جاتی ہے۔ کاش بچے بھی بڑے ہو کر ماں باپ کا ایسے ہی احساس کریں۔ میں نے صدقہ دل سے کہا اور مطمئن ہو کر لیٹ گئی۔ صبح فجر میں گڑ گڑا کر اللہ پاک سے اپنے شوہر اور بچوں کی سلامتی کے لیے دعائیں مانگی، جو میرا معمول تھا۔ پھر بچوں پر دم کیا اور اسکول بھیجنے کی تیاری کرنے لگی۔ بچے حسب معمول کسمساتے ہوئے اٹھے اور اسکول جانے کی تیاری کرنے لگے۔ پھر بچوں کے جانے کے بعد میں نے کچن وغیرہ سمیٹ کر رضا کو اٹھایا۔ رضا نے اٹھتے ہی پوچھا، بچے اسکول چلے گئے؟ جی،
रोते हुए तो नहीं गए? ये उनका रोज का सवाल था। नहीं। फिर मैं मुद्दे पर आई। रज़ा, मैंने ख्वाब में इस फैमिली को देखा जो हमारे घर में हमारे साथ रहती है। रज़ा चौंकते हुए बोले, अच्छा, क्या देखा? मैंने ख्वाब में मिनोन सुना दिया तो रज़ा मुतमईन अंदाज में गर्दन हिलाने लगे और बोले, मैंने तुम्हें कहा था ना कि वो हमें नुकसान नहीं पहुंचाएंगे। तुम खामखा परेशान होती हो। अब तो मुतमईन हो ना? जी, लेकिन रज़ा, वो सब बहुत खूबसूरत थे, छोटे कद के थे लेकिन रोशन चेहरे वाले थे। असल में वो तुम्हारे ख्वाब में अपने असल चेहरे के साथ तो नहीं आए होंगे, वरना तुम डर जाती। और वो मुसलमान है इसीलिए उनके चेहरे रोशन हैं। हाँ, आप ठीक कह रहे हैं। अच्छा, अब चलो जल्दी से नाश्ता वगैरह बनाओ, मैं तब तक नहाकर तैयार हो जाऊं। रज़ा उठते हुए बोले और मैं मुतमईन अंदाज में किचन में चली गई। दिन इसी तरह से गुजरते रहे। अहमद रात में कभी कभी उठता, मैं दम करके दोबारा सुला देती। वो बेखबर सो जाता और सुबह से कुछ भी याद ना होता। मैं दोपहर में बच्चों को सुलाने लिटाती। छोटे असद की आदत थी कि मैं जब तक उसके पास न लेट जाऊं वो सोता नहीं था, और अब तक उसकी यही आदत थी। हाँ, तो मैं असद को सुला रही होती थी और सुलाने के बाद लाउंज में जाती हूँ तो अहमद अकेला बैठा खिलौनों से खेल रहा होता है। मैं समझ जाती हूँ कि यकीनन वो बच्चा भी अहमद के साथ खेल रहा होगा। मैं सारे खिलौने समेटकर अहमद को सुलाती हूँ, लेकिन फिर लाउंज में आती तो खिलौने मुझे बिखरे हुए नजर आते। मैं फिर समेट देती। एक दिन तो हद हो गई। मैं हस्बे मामूल सुबह सवेरे उठी, नमाज वगैरह से फारिग होकर बाहर निकली तो लाउंज से बाहर कुर्सी पर नजर ठहर गई। मैं हक्की बक्की कुर्सी को देख रही थी। हुआ यूं था कि हमारे पोर्शन में 2 कमरे, लाउंज के बाद एक छोटी सी खुली जगह थी जिसे हम रात में ठंडी हवा खाने के लिए बतौर सहन इस्तेमाल करते थे। इसमें एक छोटा सा पलंग और एक कुर्सी रखी थी। फिर जब डेंगू फैला तो रज़ा ने बच्चों की हिफाजत के ख्याल से पूरा खुला हिस्सा नेट से ढक दिया कि इसमें छुरी के बराबर भी जगह खाली न रही। और अब मेरे सामने रखी कुर्सी पर बहुत सारा तारकोल पड़ा हुआ था। तारकोल से भरी थैली थी जो कुर्सी पर उल्टी हुई पड़ी थी। मैं हैरानगी से कभी उस तारकोल को देखती और कभी ग्रीन जाली को, जिसके अंदर सुराख बराबर भी जगह न थी। मैं हैरान थी कि यह तारकोल आया कहाँ से, जबकि मुझे अच्छी तरह याद था कि मैंने रात के 1 बजे तक इस कुर्सी पर बैठकर रज़ा से बातें की थी, और जब तक मैं सोई थी ऐसा कुछ भी नहीं था। यहीं करीब कोई रोड भी नहीं बन रहा था। फिर आखिर ये तारकोल आया कहाँ से? मैंने घूम घूम कर सब जगह देख लिया, लेकिन ये तारकोल का मुअम्मा हल ना हुआ। फिर बच्चे उठे, वो भी इसे अजूबे की तरह देखने लगे। अरे मामा, ये क्या चीज़ है? अहमद को तजस्सुस हुआ। तारकोल है बेटा, इसे छोड़ो, आप तैयार हो जाओ जल्दी से। ये क्या होता है मामा? अरे बेटा, इससे सड़क बनती है जिस पर गाड़ियां चलती हैं, मैंने बताया। अच्छा, तो ये हमारे घर में कहाँ से आया? अहमद जैसे बाल की खाल निकालने पर तुला था और बाकी सब भी मालूमात में इजाफे के लिए घेरा बनाए खड़े हो गए। बेटा, आ गया होगा कहीं से, किसी बच्चे ने खेल के लिए लाया होगा और हमारे घर फेंक दिया होगा। मैंने बच्चों को टाल दिया। लेकिन मामा, कहाँ से? हमारा घर तो सब तरफ से पैक है। मेरे ज़हन में मचलता हुआ सवाल अब बच्चों की ज़बान पर था। मैं क्या जवाब देती? बड़ी मुश्किल से जान छुड़वाई। फिर बच्चों के स्कूल जाने के बाद नीचे मामू से पूछा, क्या आप तारकोल लाए हैं घर में? तो वो बोले, नहीं बेटा, मैं क्यों लाऊंगा। अब तो मेरा दिमाग घूम गया। फिर मैंने ऊपर बुलाकर उन्हें कुर्सी पर पड़ा तारकोल दिखाया तो वो भी हैरान रह गए। फिर कहने लगे, हैरत है, ये तारकोल यहाँ कैसे आया? हमारे घर से 2 स्टॉप दूर सड़क तामीर हो रही है, वहां तक तो गली के बच्चे भी नहीं जा सकते। वो हैरत में डूबे नीचे चले गए और मैं समझ गई कि हो न हो ये भी हमारे घर में रहने वाले बच्चे की कारस्तानी है। मैं सर झटक कर काम में मसरूफ हो गई। फिर 1 हफ्ते तक कोई वाकया पेश न आया। मैं और रज़ा मुतमईन हो गए। फिर एक रात मैंने बेडरूम में बच्चों के साथ सो रही थी कि जब रज़ा लाउंज में टीवी देख रहे थे। मैं सीधी करवट लेटी थी कि जब मेरे उल्टी तरफ अचानक मेरी आंख खुली। मुझे लगा जैसे कोई बच्चा प्यार में मेरी गर्दन पर उंगलियां चला रहा है। मैं समझी असद मेरे पास आकर लेट गया है। मैंने मूंदी मूंदी आंखों से देखा। कमरे में इस वक्त जब असद ने पीछे से मुझ पर अपना पैर रखा, मेरा हलक खुश्क हो गया। असद अगर पीछे है तो ये मेरे पास कौन लेटा है? मैं झट से उठ बैठी। अब वहां कोई नहीं था।
میں نے چیخ ماری۔ رضا بھاگتے ہوئے آئے، آتے ہی لائٹ جلائی۔ کیا ہوا؟ رضا پوچھ رہے تھے اور میری نظریں اسی جگہ ٹکی تھی جہاں ابھی کوئی بچہ تھا، لیکن اب وہ خالی تھی۔ احمد اور اسجد میرے پیچھے بدستور سو رہے تھے۔ رضا، ابھی یہاں کوئی تھا؟ کہاں؟ یہاں تو کوئی بھی نہیں ہے، تمہارا وہم ہوگا۔ نہیں رضا، میں نے جاگتی آنکھوں سے دیکھا ہے، بلکہ میری آنکھیں اس کی وجہ سے ہی کھلی ہیں۔ میری گردن پر مجھے کسی کے ہاتھ محسوس ہوئے تھے، پھر میں نے اپنے پاس لیٹے ہوئے بھی دیکھا۔ پہلے تو مجھے اسجد لگا، لیکن وہ اسجد نہیں، وہ تو کوئی اور تھا۔ اسجد تو میرے الٹے ہاتھ پر لیٹا تھا، دیکھیں یہ تو ابھی بھی سو رہا ہے۔ میں خوف سے رو پڑی۔ کسی بھی انسان، خاص طور پر عورت کے لیے کسی بھی غیر انسانی مخلوق کا دیکھنا بہت خوفناک علامت ہے۔ ہر چند کہ جانتی تھی کہ ہمارے کمرے میں ہمارے ساتھ ایک غیر انسانی مخلوق بھی رہتی ہے، لیکن وہ کبھی میرے سامنے نہیں آئے گی تو میں مطمئن تھی۔ لیکن اب اپنے سامنے دیکھنے کے بعد میرا خوف سے برا حال تھا۔ رضا نے مجھے تسلی دی۔ ارے نازیہ، تم ایک بچے سے ڈر گئی، یقیناً وہ تمہارے پاس سونے آیا ہوگا، لیکن تم ڈر گئی تو اسے جانا پڑ گیا۔ رضا ہنسی میں اڑا رہے تھے اور مجھے غصہ آ رہا تھا۔ میرا مذاق اڑا رہے ہیں آپ؟ ابھی اگر آپ کے پاس آیا ہوتا تو پوچھتی۔ نہیں بھائی، میرے پاس کیوں آئے گا؟ تم سے دوستی ہے، تمہارے ہی پاس آئے گا۔ اچھا چلو سو جاؤ، میں صبح حافظ صاحب سے مشورہ کروں گا۔ پھر میں نے خود پر اور بچوں پر آیت الکرسی پڑھ کر دم کیا اور سو گئی۔ تعویذ کا فائدہ یہ ہوا کہ احمد کے ڈر کر اٹھنے میں کمی آ گئی تو میں پرسکون ہو گئی۔ پھر کچھ عرصے کے بعد ہم نے وہ گھر شفٹ کر لیا۔ ہم دوسری جگہ پر چلے گئے تو رضا کہنے لگے، یار میں سوچ رہا ہوں ذرا گھر کا چکر لگاؤں۔ ہم تو شفٹ ہو گئے ہیں، لیکن نیچے کے پورشن میں نانی اور ماموں تو رہتے ہیں۔ ہاں ضرور جائیں، اور ذرا اوپر کے پورشن میں جو ہمارا تھا وہاں بھی لازمی چکر لگا آئیے گا۔ وہاں کیا حالات ہیں؟ رضا اوکے کہہ کر روانہ ہو گئے تو میں گھر کے کاموں میں مصروف ہو گئی۔ تقریباً 1 گھنٹے کے بعد رضا واپس آئے۔ میں نے خیر خیریت پوچھی تو کہنے لگے، نازیہ، ہمارے یہاں چلے آنے سے وہ لوگ بھی ڈسٹرب ہو گئے ہیں۔ کون لوگ؟ میں نے حیرانگی سے کہا۔ وہی تمہارے پڑوسی جنات کی فیملی۔ مگر کیوں؟ اور آپ کو کیسے پتا؟ میں الجھ کر ان سے بات کرنے لگی۔ ارے بھائی، میں ابھی گھر گیا تھا تو ماں اور خالہ بتا رہے تھے کہ جس دن ہم یہاں آئے ہیں اسی دن رات کو بہت شور شرابے سے خالہ کی آنکھ کھل گئی۔ اوپر ہمارے پورشن میں کوئی اٹخ پٹخ کر رہا تھا۔ خالہ آواز سننے اور دیکھنے کے لیے شور کیسا ہے اوپر گئیں تو ان کی الماری کے اوپر رکھا سارا سامان دھڑا دھڑ خود بخود نیچے گر گیا، جیسے کسی نے غصے میں پھینکا ہو۔ خالہ اور ماموں حیران تھے کہ یہ سب کیا ہو رہا ہے۔ بہرحال تھوڑی دیر کے بعد سکون ہو گیا۔ رضا نے مجھے تفصیل بتائی تو میں حیران رہ گئی۔ یقیناً وہ ہمارے شفٹ ہونے سے ناراض ہیں۔ پھر اب ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ کرنا کیا ہے؟ رضا بولے، میں اوپر کے پورشن میں جا کر بول آیا ہوں کہ یہاں خالہ ماموں کو تنگ نہ کیا جائے، بلکہ اگر ہمارے ساتھ رہنا ہے تو میرے ساتھ چلیں۔ جہاں میں رہتا ہوں آپ لوگ بھی وہیں میرے ساتھ رہ لیں۔ آپ کا کیا خیال ہے، وہ آئے ہوں گے آپ کے ساتھ؟ میں نے حیرانگی سے پوچھا۔ ہاں تو کیا مذائقہ ہے، اگر وہ بھی آ جائیں تو انہوں نے کبھی ہمیں کوئی نقصان تو نہیں پہنچایا، بلکہ بقول حافظ صاحب کے کہ وہ ہمیں فائدہ ہی پہنچائیں گے، کیونکہ وہ ہم سے خود دوستی کرنا چاہتے ہیں۔ رضا ٹھیک ہی کہہ رہے تھے، انہوں نے کبھی ہمیں تنگ نہیں کیا تھا، بلکہ شاید آئندہ وہ کچھ فائدہ ہی دے سکتے تھے۔ چلیں ٹھیک ہے، جیسے آپ کی مرضی۔ اور پھر دوسرے دن جب میں احمد کو اسکول کے لیے اٹھانے لگی تو احمد نے نیند میں مجھے کہا، ماما 3 لوگ ہمارے گھر میں آ گئے ہیں۔ میں نے حیرانگی سے اسے دیکھا۔ میں سمجھ گئی تھی کہ وہ کس کی آمد کی اطلاع دے رہا ہے۔ میں نے کہا ٹھیک ہے بیٹا، اور بچوں کو اسکول بھیجنے کی تیاری کرنے لگی۔ اگر آپ کو یہ کہانی اچھی لگی ہے تو اسے لائک کیجیے اور ہمارے چینل کہانی محل کو سبسکرائب کیجیے۔ اور ہاں، اگر آپ کے کسی دوست، رشتہ دار یا بہن کے ساتھ خدا نخواستہ اس طرح کا کوئی بھی واقعہ پیش آیا ہے تو ہمیں کامنٹ سیکشن میں اس کے بارے میں ضرور بتائیے۔